अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल चाल है आप सबके। उम्मीद करती हूँ बिल्कुल ठीक ठाक और खैरियत से होंगे। और जैसे कि आप सब लोग जानते हैं और जो लोग नहीं भी जानते तो उनको मैं बताती चलूँ कि मैं आई हूँ टूर पे लाहौर से फैसलाबाद। तो आज डे 2 है और मैं सुबह के 8 बज चुके हैं, फ़्रेश हो चुकी हूँ। और भाभी का ये जो सेफ का मिरर है ये बहुत मज़े का है, क्योंकि भाभी के कमरे में स्टे किया था तो मिरर अच्छा था। तो मैंने कहा क्यों ना आपको अपना सूट भी दिखाती चलूँ, क्योंकि मैंने आज मेहरून सूट पहना है। बहुत बहुत कमाल का कलर है ये। खैर मैंने सोचा चले थोड़े से शशके भी मार लेते हैं, क्या क्या जाएगा, फैसलाबाद वाले क्या याद करेंगे। चले जी अब करते हैं नाश्ता। नाश्ते में मैं ले रही हूँ चाय और साथ में रस। हल्का फुल्का सा नाश्ता करूँगी, क्योंकि रात काफ़ी थक गए थे और इतना दिल भी नहीं कर रहा था। तो अभी नाश्ता करने के बाद हम लोग वापस आ चुके हैं अपने कमरे में। कमरे का हाल बहुत मैसी हुआ है, लेकिन कपड़े प्रेस करने के बाद इंशाल्लाह भी इसको साफ़ करवाएंगे। और मैं और नबीला जो है वो साथ साथ बातें कर रहे थे और पकीज़ा भतीजा का इंतज़ार कर रहे थे। बस वो अभी आती हैं कि वो हमारी भांजियाँ हैं। ताया जी के घर हम स्टे किया था। तो ये ले जी फ़कीज़ा और वलीजा दोनों आ चुकी हैं। वो अपने घर से रेडी होकर आई थी और मुझे और नबीला को होना था रेडी। सो हम भी जल्दी जल्दी से रेडी हो गए। ये जी नबीला, वलीजा, हम सब रेडी हो गए। और आज आपको एक और बात मैं बताते चलूँ कि मैंने अपने चैनल का नाम लिटिल फेरिस इसलिए रखा था क्योंकि हम 4 लोगों का एक ग्रुप था। तो मैंने सोचा कि चले हम फेरीज़ ही हैं सब की सब, तो इसलिए मैंने अपने ग्रुप का नाम रख दिया। ले जी ग्रुप का नाम बताते बताते हम साइमा बाजी के घर पहुंच गए हैं। अब यहाँ हम बैठे हैं जी साइमा बाजी के घर। और हमारा जो आज का डे 2 का जो लंच था वो साइमा बाजी के घर था। तो ये मेरी भांजी मुझे चूड़ियाँ दिखा रही हैं, क्योंकि इसके ससुराल वालों ने इसे चूड़ियाँ भेजी थी ईद पे। तो वो मुझे दिखा रही है कि देखे कैसी है, ऐसे शुगर लगा रही है। तो ले जी बातें करते करते पता ही नहीं चला। आपको पता है जब फैरीज इकट्ठी हुई हो ना तो फिर कहाँ पता चलता है। तो खैर बाजी कहती है आपकी तो बातें कभी ख़त्म ही नहीं होंगी। तो बाजी ने जल्दी से साइमा बाजी ने खाना लगा दिया, क्योंकि हमारा लंच जो दोपहर का खाना था वो उनके घर था, उनके घर दावत थी। तो बाजी ने खाना रख दिया। और खाना हो और सेल्फ़ी ना हो ये तो हो ही नहीं सकता। तो खाने की खुशबू बहुत मज़े की आ रही है। तो चले जल्दी जल्दी से अपनी अपनी प्लेट रेडी करते हैं, खाना टेस्ट करते हैं और फिर मैं आपको बताती हूँ कि खाना कैसा बनाया था बाजी साइमा ने। सीरियसली बहुत खुशबू आ रही है, बहुत खुशबू, बहुत मज़े की। अब खा के देखते हैं कि कैसा बना है। तो सबसे पहले मैंने अपनी प्लेट बना ली और अभी सब जो है वो अपनी अपनी प्लेट बना रहे हैं। अच्छा एक और चीज़ मैं आपको बताऊँ, हम अपने भाइयों के साथ आए थे साइमा बाजी के घर। तो वो जो है ना वो चले गए जी एक भाई से मिलने के लिए। और हम उनका वेट कर रहे थे, करते रहे तो वो नहीं आए। तो हमने सोचा कि हम खाना खा लेते हैं, वो आएंगे तो बाद में खा लेंगे। तो चले चलते हैं और खाना एंजॉय करते हैं पहले। तो देखते हैं कि कैसा बना है। तो जनाब यहाँ सब जो है वो अपनी अपनी प्लेट्स रेडी कर रहे हैं। और दही भले कम लगे थे तो आपी ने जो भलियाँ जो है वो और डाल दी। उन्होंने कहा कि अच्छी लगती हैं, पकीज़ा को बहुत पसंद थी तो उसने कहा कि जी और होनी चाहिए। तो नबीला ने भी अपनी प्लेट बना ली है, पकीज़ा भी बनाएगी, वलीजा भी बना चुकी है। अच्छा हम सबको इस चीज़ का बहुत क्रेज़ होता है कि जब हम सब लोग इकट्ठे होते हैं ना तो प्लेट्स अपनी बनानी है और सेल्फीज़ लेनी है और इन्जॉय करना है, साथ साथ खाना है। खैर बहुत इन्जॉय करते हैं हम। तो कज़न जब नहीं हैं तो भांजियाँ हैं, तो भांजियों के साथ इन्जॉय करते हैं। ले जी हम सब की देखें, ये मैं आपको दिखाना चाह रही थी कि हम सब की ना प्लेट्स रेडी हो चुकी हैं और अब हम एक साथ खाना खा रहे हैं। बहुत मज़ा आ रहा है। तो मैंने अपना खाना फिनिश कर लिया। अब देख रहे थे कि भाइयों के लिए कितना खाना बचा और साइमा बाजी ने कितने बड़े पतीले में बनाया। बहुत मज़े का खाना था सीरियसली। अब ना मैं इसके साथ साथ आपको साइमा बाजी की फ़्रिज का भी टूर करवाती हूँ, क्योंकि उन्होंने ली थी फ्रिज। तो उन्होंने मुझे कहा कि नादिया मैंने फ़्रिज ली है तो देखो और बताओ कि कैसी है। तो मैं अब आपको दिखा रही हूँ जी, इनकी फ़्रिज बहुत अच्छी है, डॉलन्स की थी। अच्छा जी ओवरऑल बहुत अच्छी फ्रिज है, बाजी ने बताया था। और सबसे पहले मैं ये वाला जो है ना पार्ट देख रही थी, क्योंकि हम सब कज़न्स ना बहुत इंजॉय करती हैं। मतलब जब भी हम एक दूसरे के घर जाते थे ना तो फ्रिज लाजमी खोलते थे। और ये इस छोटे से डब्बे में ना साइमा बाजी ने देसी घी रखा हुआ है जो वो ख़ुद घर में बनाती हैं। तो अब ऊपर वाले हिस्से में देखते हैं, ये स्ट्रिंग की बोतल्स इसने हमारे लिए मंगवा के रखी थी और ये ख़ुद भी बहुत शौक़ से पीती है। और मैं तो बिल्कुल भी नहीं पीती, मैंने कभी भी नहीं पी, तो मैंने इस बार भी नहीं पी थी।
تو میں نے کہا چلے آپ کو ٹور کرواتی ہوں. اور لے جی اسٹرنگ بوٹلز آ گئی ہیں. بھانجی جو ہے وہ میری لے آئی تھی، تو یہاں ہم لوگ پھر سے اس کی سیلفی بنا رہے تھے، اور سائمہ باجی ہمیں کھول کھول کے دے رہی تھی، کہہ رہی تھی کیا یاد کرو گے تم لوگ. ویسے کہہ بھی صحیح رہی تھی. اور یہ جی دیکھ لیں اب ہمارے بھائی آ چکے، اور میں نا چپکے سے ان کی ویڈیو بنا رہی تھی، کیونکہ میرا نا یہ جو بھائی ہے نا یہ مجھے ڈانٹ رہا تھا کہ بھئی نہ بنانا. خیر جو بھی تھا، تو کھانا ہم کھا چکے ہیں. چائے ہم سب نے ساتھ پینی تھی، اور چائے بھی بن چکی ہے ہماری. اور چائے کے ساتھ ہم نے کیک منگوا لیا تھا، کیونکہ میٹھے میں ہم مس کر رہے تھے کچھ، تو ہم نے کہا کہ چلے کیک ہونا چاہیے. تو کیک ہم لوگوں نے منگوا لیا تھا بھائیوں سے، اور ساتھ ہم کیک انجوائے کر رہے ہیں، اور ساتھ میں چائے ہے. اور ساتھ میں نا ایک اور چیز ہے، یہ نا بسکٹ ہیں، تو یہ ہے بٹر اسکاچ، اس طرح کر کے کوئی اس کا نام ہے. تو خیر مجھے نا اس کا نام سمجھ میں نہیں آ رہا تھا، اور میں اس کو جان بوجھ کے کہہ رہی تھی کہ یہ بٹر کوکروچ ہے، بٹر کوکروچ ہے. سیریسلی مجھے چائے ویسے ہی اچھی لگتی ہے، تو چائے کے ساتھ بسکٹ ٹھیک ہے وہ تو کوئی مسئلہ نہیں، لیکن وہ ڈبل میٹھا ہو جاتا ہے نا، تو وہ تھوڑا سا عجیب لگتا ہے. خیر چلے جی چائے پی چکے ہیں. اب میں آپ کو لے کے چلتی ہوں چھت پہ، اور موسم بہت خوبصورت ہوا پڑا ہے. اور میں آپ کو دکھاتی ہوں کہ سائمہ باجی اور ان کے ہسبینڈ نے کتنے پیار سے اتنے خوبصورت کبوتر رکھے ہیں. اور میں نے اپنی لائف میں کبھی اتنے قریب جا کے کبوتروں کو نہیں دیکھا، کیونکہ پتہ نہیں مجھے فوبیا تو خیر ہم نہیں کہہ سکتے، میں نے پکڑ بھی لیتی ہوں اگر کسی کے ساتھ ہو تو. باقی یہ ہے کہ اتنے پیارے کبوتر اور اتنی خوبصورتی سے، میں تو ان کو دیکھ کے اللہ کا شکر ادا کر رہی تھی کہ اللہ کی کیا قدرت ہے. اتنے خوبصورت مطلب چھوٹی چھوٹی سی چیز جب ہم دیکھتے ہیں نا تو اس میں بھی کریٹیوٹی ہے. تو سیریسلی بہت خوبصورت ہے. آپ دیکھیں اب یہاں پر نا یہ دیکھیں بھائی نے نا مجھے دکھایا یہ چھوٹا سا پیارا سا بچہ ایک کبوتر کا ہے. تو میں نے کہا تھا باہر نکالیں اور ہاتھ پہ رکھ کے دکھائیں، تو وہ بھائی ایسے دکھائیں گے، کیونکہ بھائی جو ہے نا وہ ان کو پانی بھی خود پلاتے ہیں. اور یہ دیکھیں سیریسلی اتنا کیوٹ، او مائی گاڈ، مجھے ایسا لگ رہا تھا یہ جیسے یہ نا بطخ کا بچہ ہو، لیکن اتنا کیوٹ لگ رہا تھا یہ سیریسلی. اور یہ بھی یہاں پر بھی بچے ہیں، کبوتروں نے بچے دیے ہیں، سوری کبوتریوں نے جو بھی. یہ دیکھیں یہ اچھا یہ ہوش میں ہے کانشیسلی، یہ مطلب اگر ہم بات کر رہے ہیں تو یہ دیکھ رہا ہے. اور اس طرح سے آپ دیکھیں موسم جو اتنا خوبصورت ہو گیا، موسم بہت خوبصورت ہو گیا. شکر الحمدللہ کہ گرمی جو ہے وہ ختم ہوئی اور اچھا موسم آ رہا ہے. تو میں نے کہا آپ کو سن سیٹ بھی دکھا دوں کہ کیا ویو ہے فیصل آباد کے، اور فیصل آباد میں کیسا موسم ہوتا ہے. تو ابھی بھائی مجھے کہہ رہے تھے کہ میں آپ کو نا اڑا کے دکھاتا ہوں کبوتر. تو خیر یہ والا جو کبوتر ہے نا یہ بیمار تھا، تو بھائی اس کی خدمت بھی کر رہے تھے، مطلب اس کو کھانا بھی خود کھلاتے ہیں، پانی بھی خود پلاتے ہیں. تو دیکھیں کتنے پیارے لگتے ہیں یہ کبوتر. یہ بھی رواج ہوتا ہے کہ ہر کوئی اپنے اپنے گھروں میں نا پیٹس کے طور پہ کوئی نہ کوئی جانور رکھتا ہے. تو یہ بہت اچھے ہوتے ہیں. کہتے ہیں کہ جانور جو ہے نا وہ آپ پہ آنے والی بلا کو پہلے سے ہی ختم کر دیتے ہیں، ٹال دیتے ہیں. ولیجہ ہم ولاگ بنا رہے ہیں، تو آپ نے بتانا ہے یہ کون سے والے پاپڑ ہیں. نہیں یہ نہیں بتانا، یہ آپ نے بتانا ہے کون سے والے پاپڑ ہیں. نام بتائیں گے یہ والے کون سے پاپڑ ہیں. تو جی اب ہم آ چکے ہیں تایا جی کے گھر واپس. رات کا ٹائم ہے، اور آپ کو پتہ ہے آج کل جلدی سے راتیں ہو جاتی ہیں. تو یہاں مزے کی بات بتائیں، یہاں عاصم بھائی جو ہیں انہوں نے ہم سب کے لیے شورمے منگوائے تھے، اور پیٹ میں جگہ بالکل بھی نہیں تھی. تو ہم نے کیا کیا، ہم نے ہاف کر لیے، کیونکہ اب کھانے بھی تھے، نہیں کھاتے تو بھائی ناراض ہو جاتے. خیر بہت مزے کے تھے. تھینک یو سو مچ میرے سب کزنس کو، دیکھنے والوں کو. اور اسی کے ساتھ اب ہم ریسٹ کریں گے، اور پھر صبح اٹھنا ہے، گھر واپس جانا ہے.
اور جی نیکسٹ ڈے ہے، اور اب یہاں پر احسان بھائی نے ہمارے پھر سے دعوت کی تھی. انہوں نے کہا تھا کہ آپ تب آئے تھے تو نہیں کھا سکے تھے کھانا، تو آپ دوبارہ آئیں، لنچ کریں ہمارے ساتھ، اور یہیں سے بے شک آپ گھر چلے جانا. تو ہم نے کہا چلے ٹھیک ہے، اب بڑے ہیں، بڑوں کی باتوں کا مان رکھنا پڑتا ہے. خیر یہاں پر لنچ ہے، تو لنچ میں انہوں نے بھی پلاؤ بنایا تھا، کیونکہ ہم سب جو بچے ہیں نا وہ شوق سے ہی یہ کھاتے ہیں پلاؤ، اور دہی بھلے اور کوک، اور اس طرح سے جب ہم سب اکٹھے ہوتے ہیں تو تب زیادہ انجوائے کرتے ہیں. تو ہم سب بیٹھ چکے تھے جی، ہم سب بیٹھ گئے ہیں الحمدللہ الحمدللہ. کھانا بہت اچھا تھا، احسان بھائی نے خود پلاؤ ہم سب کے لیے بنایا تھا، بہت مزے کا تھا. تو اب جا رہی ہوں واپس، ہم لاہور جا رہے ہیں، تو انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی لاہور میں. میں اپنا بلاگ کرتی ہوں یہیں پہ اینڈ، انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی.